नवाज शरीफ साहब दोबारा लाइमलाइट में आ गए हैं। क्या हो रहा है, क्या फैसले करने हैं, उन्होंने क्या क्या उन्होंने जिम्मेदारियां कबूल की हैं, इस पे बात करनी है। लेकिन शेर अफजल मरवत भी एफआईए पे पेश हो गए। मरियम नवाज शरीफ पर इल्ज़ाम का मामला है। इस पर कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। एक बड़े आदमी का भाई फरार हो गया, एंटी करप्शन की हिरासत से फिर पकड़ा गया। वो उसकी तफसीलात बड़ी मज़ेदार हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। शहबाज शरीफ साहब का एनए 123 लाहौर से जो इलेक्शन है वो चैलेंज हो गया था, फैसला उसके ऊपर हो गया। क्या फैसला सामने आ सकता है, इस पे बात क्या करेंगे। और फिर आपको सदर के हवाले से सदर आसिफ अली जरदारी के हवाले से एक खबर से आगाह करेंगे। नाज़रीन, मैं हूँ एजाज अहमद, आप मुझे जानते ही हैं। और नया दौर न्यूज़ पर आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं, ये भी आप जानते हैं। बस ये दरखास्त है एक बार फिर के नया दौर न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट इंसाइट और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। आज लाहौर से इतला आई कि मुस्लिम लीग नून का एक इजलास हुआ, नवाज शरीफ की सदारत इजलास हुआ। उसमें बहुत सारे अहम फैसले किए गए, लेकिन जो उसमें बुनियादी बात है वो दो नुकात उस पर इम्पॉर्टेंट है। एक तो ये कि नवाज शरीफ साहब ये फील कर रहे थे कि शायद उनके भाई ने भी उनके साथ धोखा किया, उनकी बेटी वज़ीर आला बन गई, लेकिन वो जिस काम के लिए लंदन से लाए गए थे, बुलवाए गए थे, वो नहीं हुआ, यानी वो वज़ीर आज़म नहीं बन सके। अब ये ज़ाहिर सी बात है, जब सियासत में आप कुछ इक़दामात उठाते हैं, कोई चालें चलते हैं, तो फिर उसका जवाब भी आना होता है जो आपके मुखालिफिन होते हैं। और जो चीज़ें डेवलप हो रही होती हैं उसमें अल्टीमेटली बाज़ औक़ात आपका जो फ़ैसला होता है वो उसमें बाज़ औक़ात तब्दीलियाँ भी आ जाया करती हैं। ये पाकिस्तानी सियासत का हमेशा से चलन है, आज की बात नहीं है। मुझे याद है वो अमीन फ़हीम मरहूम बहुत ही ज़बरदस्त आदमी थे, उनको वज़ीर-ए-आज़म का प्रोटोकॉल भी मिल गया था और आसिफ अली ज़रदारी की हिदायत पर मिला था। उसके बाद मुमताज़ आलम गिलानी एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा होते थे। उनके भाई हैं इम्तियाज़ आलम साहब, जंग अखबार में कॉलम भी लिखा करते थे, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं। आज अभी हाल में इलेक्शन भी लड़ा, हार गया इलेक्शन। लेकिन इम्तियाज़ आलम साहब की आसिफ ज़रदारी से बहुत पुरानी दोस्ती है, चूँकि वो एक ज़माने में कम्युनिस्ट पार्टी में भी थे और उनकी हाकिम अली ज़रदारी से भी दुआ सलाम हुआ करती थी, तो उस वक़्त की वो दोस्ती है। और उस दोस्ती में उन्होंने जो है वो आसिफ ज़रदारी को जाकर मशवरा दिया। बल्कि वो दूसरे आदमी थे, उससे पहले चौधरी निसार अली खान जो मुस्लिम लीग नून के बड़े रहनुमा थे उन दिनों में, नवाज शरीफ की नाक का बाल हुआ करते थे, नफ्स नातका थे मुस्लिम लीग नून के। उन्होंने आसिफ ज़रदारी को मशवरा दिया कि ऐवान सदर में आपको होना चाहिए। चौधरी निसार और इम्तियाज़ आलम का मौक़िफ़ ये था कि ऐवान सदर में अगर आसिफ अली ज़रदारी नहीं होंगे तो 2008 वाला सिस्टम जो है वो नहीं हो सकेगा, अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सकेगा। आसिफ ज़रदारी ने फिर उनके मशवरे पर फैसला तब्दील किया और फिर इम्तियाज़ आलम के ज़रिए ही ये खबर दी कि आसिफ अली ज़रदारी खुद सदर होंगे। नतीजे के तौर पर उस वक्त फेडरेशन में ये मुनासिब नहीं था कि सिंध और से दोनों बड़े ओहदे ले लिए जाएँ। लिहाजा अमीन फ़हीम साहब के नाम जो पूरा फ़ाल निकला था वो अचानक वो वापस चला गया। और फिर मुल्तान के यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के नाम जो है वो लॉटरी निकल आई, वो प्राइम मिनिस्टर बन गए अचानक। मखदूम साहब कुछ अर्सा नाराज़ रहे, लेकिन मखदूम साहब बहुत शरीफ आदमी है। बेनज़ीर भुट्टो उनको अपना भाई कहा करती थी, तो वो पार्टी के लिए काम करते रहे, बहुत दिल जान से उन्होंने काम किया। आसिफ अली ज़रदारी दोबारा सदर बन गए। अब भी यही सूरत हाल थी कि नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर-ए-आज़म बनना था, लेकिन बहरहाल कुछ वजूहात की बिना पर आखिरी वक्त में बल्कि मुझे तो खैर शुरू से ही लग रहा था, मैंने एक वीडियो में कहा भी था कि नवाज शरीफ साहब का चेहरा अगले वज़ीर-ए-आज़म का चेहरा नहीं है, उसके ऊपर वो एतमाद नहीं है। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे, उनके चेहरे पर वो एतमाद था और वैसा हुआ भी। ये हमारी अपनी कैलकुलेशन थी, कुछ अंदर की इत्तलात की बुनियाद पर। तो नवाज शरीफ साहब थोड़े से डिप्लेटेड फील करने लगे, अपने आप को थोड़ा-सा मायूस हुए, उनके चेहरे पर वो मायूसी दिखाई भी देती थी। लेकिन अब उनके भाई ने यानी शहबाज शरीफ साहब ने और बेटी मरियम नवाज़ ने उनको कायल कर लिया है कि ऐसा नहीं है, ये हुकूमत आप ही की है, आप ही के ज़ेर साया ये हुकूमत चलेगी। जावेद लतीफ़ बहुत सारी बातें कह रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उस सब के दरमियान में ये नून लीग के लिए भी अच्छी खबर है कि फिर नून लीग के जो अरकान हैं उनकी अक्सरियत जो है उन्होंने बड़ी तादाद, उनकी अक्सरियत तो नहीं, बड़ी तादाद ने हल्फ देना शुरू कर दिए कि वो नवाज शरीफ के वफादार हैं। वो तरीक़ाकार जो इमरान खान के लिए उससे पहले अल्ताफ़ साहब ने मुतारिफ़ कराया था, ये करवाया गया था। बहरहाल नवाज शरीफ साहब अब उनकी मायूसी कदरे दूर हो गई है।
اور وہ آئیں گے ضرور سسٹم میں واپس یہیں رہیں گے. جو لندن جانے کے ان کے اعلانات تھے وہ فی الحال پچھے پوش چلے گئے ہیں. آگے چل کر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن اب وہ دو کام کریں گے. ایک تو ان کی بیٹی یہ کہتی ہیں کہ پنجاب میں حکومت کرنے میں میری رہنمائی کریں, تو نواز شریف صاحب اپنی بیٹی کی رہنمائی کریں گے. بھائی یہ کہتے ہیں کہ حکومت سازی تو ہو گئی, لیکن فیصلہ سازی میں آپ ہمیں رہنمائی فراہم کریں, تو نواز شریف صاحب وہ رہنمائی بھی فراہم کریں گے. لیکن نواز شریف صاحب وفاقی حکومت کی کارکردگی پر بھی نظر رکھیں گے. کیا کیا جا رہا ہے, خاص طور پر ایسے فیصلے جن میں ابھی قیمتیں بڑھنی ہیں, بجلی کی, گیس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, اور بہت سارے معاملات ہیں. یعنی جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل ہونی ہے اس کا برڈن عوام پر کیسے آئے گا, عوام کو کیسے بچانا ہے, یہ نواز شریف اس معاملے میں جو ہے میری اطلاع یہ ہے کہ واچ ڈاگ کا کردار ادا کریں گے. یعنی وہ دیکھیں گے اور حکومت کو کہیں ایسا ہو رہا ہو تو وہ جیسے بازی میں ہوا تھا کہ مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا تھا کہ نواز شریف صاحب تو اٹھ کر چلے گئے تھے, ویسا نہیں ہوگا. اب وہ ایسا ہو نہیں سکتا, تو نواز شریف صاحب کو وہ ذمہ داری لینی پڑے گی اور وہ رہنمائی فراہم کریں گے. اس پر دیکھتے ہیں کہ حکومت اور ان کے تعلقات کیسے رہتے ہیں, کیونکہ جب پارٹیاں جو حکومت میں آ جاتی ہیں, جو شخصیات حکومت میں ہوتی ہیں ان کی اپنی ترجیحات ہوتی ہیں, اور نواز شریف کی اپنی ترجیحات ہوں گی تاکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ پنجاب میں زندہ رہے. ورنہ بہت سارے دانشور اور بہت سارے تجزیہ کار تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ نون لیگ کا آخری الیکشن ہے, اس کے بعد نون لیگ پنجاب سے وائپ آؤٹ ہو جائے گی. بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن اب اگلی خبر پر ناظرین آتے ہیں کہ سابق ڈی جی آئی صحیح ہیں جنرل فیض حمید, لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید, کور کمانڈر بھی رہے پشاور کے. بہاولپور کے کور کمانڈر تعینات ہوئے, لیکن انہوں نے چارج نہیں لیا اور نئے آرمی چیف کی تقرری پر انہوں نے ریزائن کر دیا. وہ کہتے ہیں نا کبھی کے دن بڑے کبھی کی راتیں. ایک زمانے میں بہت طاقتور ہوا کرتے تھے, 20 کلومیٹر لمبی سڑک پا جو ہے نا, وہ جو جہاں سے ان کے بھائی کی زمینیں گزرتی تھی, بھائی محکمہ مال میں پٹواری تھے پنجاب میں, تو وہ ایک باڑ لگا دی گئی تھی لوہے کی تاروں والی بڑی مضبوط باڑ. لیکن جب جنرل فیض ریٹائر ہوئے تو علاقے کے لوگوں نے جن کو 20 کلومیٹر کا لمبا جو ہے وہ چکر لگا کر واپس موٹر وے کی طرف آنا پڑتا تھا, تو انہوں نے پھر وہ ہتھوڑوں سے اس کو توڑ دیا. اب ایک اور نئی واردات سامنے آ گئی ہے. ان کے بھائی ہیں نجف عباس سیال, وہ جو پٹواری ہیں محکمہ مال میں, ان مالی بے ضابطگیوں میں اینٹی کرپشن نے ان کے خلاف مقدمہ درج کیا. انہوں نے ضمانت حاصل کر رکھی تھی, آج ضمانت منسوخ ہوئی, پولیس نے ان کو گرفتار کیا, اینٹی کرپشن پولیس نے. لیکن اس کے بعد یہ ہوا کہ وہ اینٹی کرپشن پولیس کو چکمہ دے کر فرار ہو گئے. بہرحال وہ ایک بڑا پریشر آیا. جب وہ پریشر آیا تو پھر دوڑیں لگ گئی تو چند گھنٹوں بعد وہ دوبارہ گرفتار ہو گیا. اب اس وقت وہ اینٹی کرپشن کے حوالے ہیں, اور اب ان کو متعلقہ جو عدالت ہے اس میں پیش کیا جائے گا. آج کا وقت تو گزر گیا تھا, لیکن کل اب ان کی پیشی متوقع ہے. لیکن اس کو کہتے ہیں کبھی کے دن بڑے اور کبھی کی راتیں. ایک زمانے میں ان کا ملک بھر میں سکہ چلتا تھا. وہ کہتے تھے آصف زرداری کو کہ فلاں مہر کو ٹکٹ دے دو سینٹ کا, آصف زرداری صاحب وہ خاموشی سے ٹکٹ دے دیا کرتے تھے. وہ عمران خان کو کہتے تھے کہ یہ کر دو, تو وہ کر دیا کرتے تھے. لیکن اب وہ خود بھی لائم لائٹ میں نہیں ہیں, گوشہ نشینی اختیار کیے ہوئے ہیں, اور کچھ دوست یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کو نظر بند کیا ہوا ہے, لیکن میری اطلاعات یہی ہے کہ وہ نظر بند نہیں ہے, وہ گوشہ نشین ہے. ان کے بھائی کو اب حراست پہ لے لیا گیا ہے, جن کا ایک زمانے میں بڑا طوطی بولتا تھا. ایک بڑے بلڈر تھے اسلام آباد میں مبینہ طور پر, وہ بھی ان کے بھائی کی وجہ سے اسلام آباد میں اپنا کام چھوڑ کر یہ جو عمارت سازی ہے, یہ عمارتیں کھڑی کرنا, کنسٹرکشن کا بزنس, وہ چھوڑ کر کراچی منتقل ہو گئے تھے. کہ یہاں وہ بقول ان کے بقول کہ وہ نجف عباس سیال صاحب ان کو تنگ کرتے, معاف کیجیے گا نجف عباس سیال کہہ دیا, نجف صاحب ان کو تنگ کرتے تھے. نجف عباس سیال ایک اور صاحب تھے, وہ بھی پٹواری تھے, لیکن بعد ازاں ایم ایل اے ہو گئے تھے جھنگ سے, اور وہ مشرف کے زمانے میں, اور بڑے طاقتور ہو گئے تھے وہ بھی. بہرحال اب وہ پولیس کی حراست میں. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے, وہ مقدمے کا فیصلہ ان کے حق میں آتا ہے یا نہیں. لیکن ناظرین ایک بڑا فیصلہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے محفوظ کر لیا ہے. وہ فیصلہ ہے NA-123 لاہور سے, جو شہباز شریف صاحب کی کامیابی ہے. ان کو ان کے مخالفین نے چیلنج کیا تھا, اور وہ دلائل سننے کے بعد آج ممبر نثار دورانی جو ہے سندھ سے ممبر ہیں, انہوں نے سماعت کی, اور انہوں نے ایک واقعے پر سوال کیا کہ اس پر شہباز شریف صاحب نے تو اس سیٹ پر حلف نہیں اٹھا لیا. انہوں نے بتایا وکلاء نے کہ جی حلف اٹھا لیا ہے, اور وہ وزیر اعظم بھی اسی نشست سے ہیں, اور فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. یقینی طور پر وہ جو شواہد ہیں مقدمے کے, ان کی جیت کے حوالے سے
वो ऐसे हैं, ऐसे नहीं है कि ये उनकी जीत का फैसला तब्दील हो सके। वो फैसला उन्हीं के हक में आएगा यकीनी तौर पर, लेकिन कब आएगा ये अभी देखने की बात है। अब जरा आगे चलते हैं नाज़रीन। एक असदयार वली ने एक मुकदमा किया हुआ था पीटीआई के अपने मुखालिफिन के खिलाफ। वो मुकदमा भी वो हत्या की इज्जत का मुकदमा वो जीत गए हैं। पिशावर में वो जीते हैं, उसकी तफसीलात अभी आ रही हैं, लेकिन ये खबर आपके लिए ज़रूरी है कि एएनपी के सरबराह जो है असदयार वली, वो हत्या की इज्जत का मुकदमा जीत गए हैं और उनकी इज्जत अब अदालत के ज़रिए बहाल हो गई है। उनके ऊपर उनके मुखालिफिन ने कुछ इल्ज़ामात आयद किए थे, लेकिन आसिफ अली जरदारी के हवाले से नाज़रीन खबर ये है कि आसिफ अली जरदारी जो है वो उन्होंने 23 मार्च को उन्होंने ये कहा है कि वो यकीनी तौर पर अवार्ड तकसीम करेंगे, लेकिन जो लिस्ट है अवार्ड वसूल करने वालों की वो कम की जाए। क्योंकि वो उम्र के इस हिस्से में आजकल उनकी सेहत कुछ ठीक नहीं है, तो उनके लिए इतनी देर खड़े होना मुश्किल होगा। लिहाजा अब वो छांटी की जा रही है लिस्ट के जिनके नाम पर ये गारंटी अवार्ड्स अनाउंस हो चुके हैं। वो ईवान सदर में कौन लेगा और गवर्नर हाउसिंग में कौन लेंगे, वो लिस्ट अब छांटी की जा रही है। और एक महदूद लिस्ट जो है वो अप्रूव की जाएगी फाइनली, जिसको 23 मार्च को वो जिनको एजाज़ात से वो खुद नवाजेंगे। गैलेंट्री अवार्ड्स के हवाले से कुछ आईनी पोजीशन है, उसके उस पर फिर किसी वक्त बात करेंगे। लेकिन अब बहरहाल वो लिस्ट जो है वो महदूद हो गई है और कुछ लोग इसके ऊपर मोतरज़ भी हैं कि जी आसिफ अली जरदारी साहब उन्हें अवार्ड क्यों नहीं दे रहे। अब आसिफ अली जरदारी साहब की मर्जी है, उनकी सेहत इजाज़त ना दे या ना दे, ये उनकी हेल्थ का मामला है। हम आप कुछ कह नहीं सकते सिवाय इसके कि आपसे हम इजाज़त लें। खुदा